वेलकम बैक नाजरीन। नाजरीन, अमीर जमात इस्लामी सिराज उल हक साहब से गालबोल जो सिलसिला जारी है। सिराज साहब, ब्रेक से पहले आप बात करें कि वोट की ताकत के जरिए हम आ सकते हैं। आपको एतमाद है इलेक्शन कमीशन पे, या आप भी पीटीआई की तरह कहते हैं ये इलेक्शन कमीशन कठपुतली है? देखिए, हम चाहते हैं कि इलेक्शन से कबल इलेक्शन रिफॉर्म्स हो और इलेक्शन कमीशन माली लिहाज से, इंतज़ामी लिहाज से बाइख्तियार हो जाए। अभी कराची में यही हुआ ना, उनके साथ अपने लोग नहीं थे, तो जो पीपल्स पार्टी, आपको भी एतमाद नहीं है ना इलेक्शन? मैं अर्ज़ करूं कि जो पीपल्स पार्टी ने उनको अमला दिया, उन्हीं के सारे इन्होंने इलेक्शन कंडक्ट किया। तो हमारा इसी तरह नज़रिया है कि जिस तरह इंडिया में इलेक्शन कमीशन के साथ अपना अमला है और माली इख्तियारात है, और उसी की बुनियाद पर कभी भी वहाँ इलेक्शन पर लोगों ने एतराज़ नहीं किया। यहाँ हर इलेक्शन मुतनाज़ हो जाता है। तो हम चाहते हैं कि इलेक्शन से कबल तमाम इलेक्शन में हिस्सा लेने वाली सियासी जमातें मिलकर बैठ जाएं और एक शफाफ गेम पर सबका इत्तेफाक हो जाए। इलेक्शन एक ही दिन हो जाए और ये बार बार इलेक्शन और छोटे छोटे टुकड़ियों में इलेक्शन और ज़िमनी इलेक्शन और अभी सूबाई इलेक्शन और फिर जनरल इलेक्शन, इससे मुल्क में मज़ीद पोलराइजेशन होगी, इससे कोई नतीजा बरामद नहीं होगा। ख़ुद इलेक्शन कमीशन कहते हैं कि 72 अरब से ज़्यादा ख़र्च होता है और मुल्क मकरूज़ है, तो फिर तो एक दिन इलेक्शन हो और बड़ा इलेक्शन हो, तो वो कैसे मुमकिन होगा? आपको लग रहा है कि रवां साल में इलेक्शन हो जाएगा? क्योंकि इलेक्शन होना चाहिए, इसलिए कि निज़ाम तो नहीं चलता, निज़ाम तो बिल्कुल फंस गया है और कोई वाली वारिस इस वक्त आवाम का नहीं है। अब तो हमारे फैसले भी IMF वाले करते हैं। यहाँ 3-4 बाबू आए हैं, बैठे हैं, आज पेट्रोल की कीमत में इजाफा करो, आज गैस की कीमत में इजाफा करो, आज आटे की कीमत में इजाफा करो, आज सब्सिडी ख़त्म करो, और पूरी हुकूमत एक बाबू के आगे सजदरेज है। ये हुकूमत है। ये इलेक्शन हुआ तो आप मुत्तहिदा जो MMA के प्लेटफार्म से ही दोबारा इत्तेहाद होगा, या इस दफ़ा आप अलग इंडिपेंडेंट हो जाएंगे? बाबा, मुत्तहिदा मजलिस अमल का जो सरबराह थे मौलाना फजल रहमान, वो इस वक्त PDM का सरबराह है। जी हाँ। हम अकेले और इंशाअल्लाह अपने निशान पर होंगे और हम आवाम से ताउन चाहते कि वो आवाम हमारा साथ दे, और हम उम्मीद रखते हैं इंशाअल्लाह कि लोग एक हकीकी चेंज के लिए आइंदा टप्पा तराजू पर लगाएंगे जो अदल और इंसाफ का निशान है। वैसे ये एक्सपेरिमेंट आपने पहले भी किया मुशर्रफ दौर में, तो दोबारा करने की ज़रूरत महसूस क्यों हुई मुत्तहिदा मजलिस अमल की? आप पहले, आपके ये एक्सपेरिमेंट कामयाब था इसलिए, या अब नाकाम हुआ है तो इसलिए तोड़ रहे हैं? देखिए, बस पहले भी MMA के तहत एक इलेक्शन हुआ था, उस दिन उनके रिज़ल्ट अच्छे थे। इस बार भी एक तजर्बा हुआ 2018 के इलेक्शन में, लेकिन वो तजर्बा अच्छा नहीं हुआ, इसलिए कि जितने पार्टियों ने उसमें हिस्सा लिया था वो पार्टियाँ ख़ुद कई धड़ों में तकसीम हो गए थे। यानी JUP तकसीम थी, JUI ख़ुद तकसीम थे, बाकी अहले हदीस तकसीम थे। तो उसके बाद तवील हमने आपस में अपने कारकुनान से मशावरत की और यही तय हुआ कि मिलकर अगर आप कुछ कामयाबी हासिल कर भी जाते हैं, लेकिन उस हुकूमत में फिर आप अपने मंशूर के मुताबिक इक़दामात नहीं कर सकते जो हम करना चाहते हैं। तो आपने इसलिए हमने अब तय किया है कि हम इंशाअल्लाह अपने तराजू के निशान के साथ आवाम के पास जाएंगे। जी मौलाना साहब, जब PDM बने, उसके सरबराह बने, आप लोगों ने कोई एतराज़ किया कि ये क्या कर रहे हैं आप, तो हम एक फोरम पे हैं, या आप समझे अपनी मर्जी है? मौलाना फजल रहमान साहब अपने फैसलों में आज़ाद है, हम अपने फैसलों में आज़ाद है। उनका यही ख्याल था कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग को साथ लेकर या उनका साथ देकर उनको फ़वाइद ज़्यादा से ज़्यादा हासिल हो सकते हैं, और ज़ाहिर है वो कुछ वैसे आपने हल्के लेने में, यानी कुछ वजारत उनको मिल गई, गवर्नरशिप उनको मिल गया, लेकिन हमारा मकसद चंद वजारतें नहीं है। हमारा मकसद पाकिस्तान में एक मुकम्मल तब्दीली है, खुशहाली है, एक ऐसा निज़ाम है जिसमें जालिम का ख़ात्मा हो जाए, जुल्म का ख़ात्मा हो जाए, अदल और इंसाफ की हुक्मरानी हो। तो वो इस तरह के लोगों के साथ मिलकर नामुमकिन है। हम चाहते हैं कि अवाम हमें इतना वोट दे दे, इतना वोट दे दे, इतना सपोर्ट दे दे
کہ جو ایک ویلفیئر اسلامی پاکستان اور جدید اسلامی پاکستان کا ایجنڈا ہے اس پر ہم 100% عمل کریں۔ آپ 3 سیاسی پارٹیوں کے سربراہان کو کہتے ہیں یہ کرپٹ ہیں، مولانا صاحب کو آپ نے تھوڑا سا سائڈ پہ رکھ دیا، وہ کرپٹ نہیں ہے آپ کے خیال میں یا کرپشن سے پاک ہیں وہ؟ دیکھیں یہ جو کرپٹ ٹرائکا ہے ان کو مکمل اختیارات ملے ہیں، پیپل پارٹی کو بار بار اختیارات ملے ہیں، اس نے اپنے ووٹر کو اپنے عوام کو مایوس کیا، رہی ہے ہر دفعہ نہیں اس کو کبھی اس طرح اختیارات نہیں ملے ہیں کہ مرکز میں صوبوں اچھی میں۔ پارٹی ثابت ہو سکتی ہے، اچھا رول ادا میں عرض کرتا ہوں نا کہ ذمہ دار تو وزیر اعظم ہوتا ہے، شہباز شریف وزیر اعظم ہے، عمران خان وزیر اعظم تھے، جناب آصف زرداری صاحب صدر تھے، یوسف رضا گیلانی اور پرویز اشرف ان کے وزیر اعظم تھے۔ ان پارٹیوں کو بار بار موقع ملا ہے، اور آج جو پاکستان کی درگت بنی ہے، تماشا بنا ہے، اور چوک اور چوراہوں میں لوگ رو رہے ہیں، تو یہی 3 پارٹیاں ہیں جو سب کو رلا رہے ہیں۔ اور جو میں کہتا ہوں نا کہ پی ڈی ایم، تو پی ڈی ایم میں وہ سب شامل ہے جو اس وقت پی ڈی ایم میں ہے، مولانا صاحب بھی شامل ہیں، وہ بھی ظاہر ہے وہ بھی پی ڈی ایم کا حصہ ہے، وہ تو سربراہ ہے، وہ بھی کرپٹ ہیں؟ وہ سربراہ ہے۔ اچھا، مطلب آپ جن 3 کو کہتے ہیں ان آپ کے مولانا کے پیچھے کیوں لگے ہیں؟ آپ کو ان سے نہیں، میں کوئی پیچھے خاص نہیں لگا، محبت ہے؟ نہیں پیچھے نہیں لگا، کیونکہ سرا صاحب آپ کہتے ہیں سب پارٹیوں کے میں بارے یہ میں، عرض کرتا ہوں نا کہ شاید پی ڈی آپ ایم اس کے نرم بار گوشہ ہو آپ کے پاس، پھر بار سنیں کہ پی ڈی ایم جس کا وزیر اعظم شہباز شریف ہے، پی ٹی آئی اور پیپل پارٹی، یہ کرپٹ ٹرائکا ہے جن نے کرپشن ہوتے یہ ہوئے دیکھنا بھی سیاسی تو کرپشن دہشت کا گردی حصہ ہے اور نا۔ یہ معاشی دہشت گرد ہے جنہوں نے سیاست کو بھی ارغمال بنایا اور قوم کی معیشت کو بھی تباہ کیا۔ صحیح۔ اگر ایک قدم بھی آگے بڑھتے نا تو آپ کہتے نا کہ یہ کام تو انہوں نے اچھا کیا، یعنی آپ کی ڈکشنری میں بھی ایک لفظ ایسا نہیں ہے کہ آپ بتا سکے کہ یار چلے انہوں نے یہ ایک اچھا کام کیا ہے۔ سب آتے ہیں، پی ٹی آئی والے آگئے، انہوں نے کہا ابھی تو ہم جو مسلم لیگ کا گن ہے وہ صاف کر رہے ہیں، اب مسلم لیگ والے آئیں وہی بات کرتے ہیں کہ اب تو ہم 4 سال پی ٹی آئی کا گن صاف کر رہے ہیں۔ تو گن صاف کرنا اور گن میں اضافہ کرنا یہی ان کا کام ہے۔ سرا صاحب آخر میں ایک چیز آپ سے معلوم کرنا چاہوں گا کہ اس وقت موجودہ وقت میں یہ جو گرفتاریوں کے سلسلے شروع ہو چکے ہیں اور یہ سارا نظام چل رہا ہے، ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ کرپشن کے خاتمے کے لیے گرفتاریاں ہونی چاہیے، ان کو کیفے کردار تک پہنچانا چاہیے، اور اسی بنیاد پہ یہ حکومت گرفتاریاں کریں، اس کی حمایت کریں گے آپ؟ دیکھیے یہ جو گرفتاریاں ہیں اور یا پی ٹی آئی کے طور میں گرفتاریاں تھیں، یہ کسی انصاف کی بنیاد پر پہلے بھی نہیں تھی، آج بھی نہیں ہے۔ مثلا پی ٹی آئی کی حکومت میں جو ابھی وزیر داخلہ ہے گرفتار ہو گئے تھے، اور ان کے بارے میں منسٹر نے لوگوں کے سامنے کہا کہ میں خدا کو حاضر جان کر کہتا ہوں، اس لیے کہ جان انہیں کو دینی ہے، کہ ان کے ساتھ 15 کلو وہ چرس ہم نے پکڑا ہے۔ ان کی حکومت گزر گئی لیکن وہ ثابت تو نہیں کر سکے۔ اب بالکل عینی ہی وہی کام یہ حکومت بھی کر رہی ہے۔ تو ان کی لڑائی غربت کے خاتمے کے لیے نہیں ہے، مہنگائی کے خاتمے کے لیے نہیں ہے، جہالت کے خاتمے کے لیے نہیں ہے، آپ کے بچوں کو پانی پہنچانے کے لیے نہیں ہے، بجلی کی قیمتوں میں کمی کے لیے نہیں ہے، ڈاکٹر عافیہ کو واپس لانے کے لیے نہیں ہے، کشمیر کے آزادی کے لیے نہیں ہے۔ ان کی لڑائی ذاتیات ہے، ایک دوسرے کو گالی دینا، ایک دوسرے کی ماں اور بہن اور بیٹی کو گالی دینا، ایک نیا کلچر اس ٹرائکا نے ایجاد کیا جو کم از کم پاکستانیوں کا کلچر نہیں تھا۔ صحیح۔ سراج صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا مہران ٹی وی کو۔ ناظرین، امیر جماعت اسلامی سراج الاقصی خصوصی گالبول کے سین سکن پانی میزبان کے اجازت دیدہ اندر ہفتے بہراز سے